बिस्मिल्लाह। हाँ जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंट्री पार्टी का पहला बाज़ाब्ता बड़ा हमारी बैठक यहाँ हुई है। वैसे छोटी मीटिंग्स हमारी होती रही, लेकिन आज बाज़ाब्ता तौर पे बैठक हुई और जिसमें हमारे नए मेंबरान ने भी शिरकत की, कुछ पुराने मेंबरान ने भी माशाल्लाह, और सब बड़ी मुश्किलात से, बड़ी तकलीफ़ों से गुजर के आए हैं। अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह ताला का एहसान है कि अल्लाह ताला ने साबित कदम रखा और ख़ान साहब की और तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं, जिस तरह उन्होंने ख़ान साहब की लाज रखी है और ख़ान साहब के नाम पे जिस तरह कौम खड़ी हुई है, जो हमारा बयानिया था उसके साथ खड़ी हुई है। कौम ने साबित किया है कि सन 47 में ये कौम अगर एक मुल्क नया बना सकती थी तो अब एक उस मुल्क के लिए खड़े भी हो सकते हैं, इस बात के लिए कि ये मुल्क सही मानों में एक आज़ाद मुल्क हो, जहां अवाम की मन मर्जी पे लोग आके इक़्तिदार में बैठें, परफॉर्मेंस पे फैसले हों, और जो फिर परफॉर्म ना करे अवाम वोट की ताकत से उनको बाहर कर दे। बाहर की डिक्टेशन पे ये मुल्क मजीद नहीं चलेगा। लंदन से इनकार के बाद अब वाशिंगटन की तरफ सर झुकाना, ये तो अजीब सी बात है। फिर 75 साल पहले हमने ताज बरतानिया को क्यों बरसगीर पाक को हिंद से बाहर निकाला था? अगर आज हम उनके हुक्म पे अपने मुल्क के फैसले करें, इसी की सजा इमरान खान साहब जेल में काट रहे हैं, एब्सोल्युटली नॉट कहने की सजा काट रहे हैं। अमेरिका जाके हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग लड़ने की सजा काट रहे हैं। अवाम के लिए हकीकी मानों में इंसाफ की बात करने पे वो अपनी सजा काट रहे हैं। इंशाल्लाह सबसे पहले जो आदा आज हुआ है वो ये है कि तहरीक इंसाफ भरपूर कोशिश करेगी कि इंशाल्लाह इमरान खान साहब जो इस पाकिस्तान के नहीं बल्कि उम्मत मुस्लिमा के लीडर हैं, उनको कानूनी तौर पे एक प्रॉपर पॉलिटिकल और कानूनी जद्दोजहद के बाद उनको निकाला जाए। हमारा सबसे पहला हमारा मकसद, हमारी मन मर्जी, हमारी मंशा ये है कि खान साहब और साथ में हमारी जो लीडरशिप है, शाह महमूद कुरैशी, उनके साथ साथ परवेज़ इलाही साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, हमारे पंजाब के साबिक गवर्नर जनाब चीमा साहब, उनके साथ साथ हमारे साबिक पंजाब के सदर और हमारे बहुत सी ख़वातीन कारकुनान, सब के सब जो हैं उनको निकालने के लिए हमारी भरपूर जद्दोजहद होगी। हम एक पुरअमन लेकिन पुरजोर सियासी जद्दोजहद करेंगे। हम कभी भी किसी के गिरबान में हाथ डालने के कायल नहीं हैं, लेकिन किसी को इजाज़त नहीं देंगे कि वो एक हद क्रॉस करे। पार्लियामेंट के अंदर हम अपना भरपूर सियासी किरदार हम अदा करेंगे। कल से इंशाल्लाह स्टार्ट होगा। आज खैबर पख्तूनख्वा में हमारे मेंबरान ने ओथ ले लिया है, पंजाबी मेंबरान ने ले लिया है। असल में जो हमारा मैंडेट है उसका आधा तकरीबन हमसे ले लिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में हमारे 90 मेंबरान, पंजाब में 107, यहाँ 86 इस वक्त हमारे एफिडेविट पर, कुछ अभी ओपन में है क्योंकि उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन लड़ना है। 9 सिंध में है, पूरा का पूरा कराची हमसे छीन लिया गया। पंजाब में आप ये देखिए कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की जमात के इंक्लूडिंग हिम बशमूल उनकी तमाम बड़ी लीडरशिप अपनी सीटें हार चुके हैं। मियाँ साहब खैबर पख्तूनख्वा मानसेरा से हार चुके हैं, लाहौर से भी हारे हैं लेकिन फॉर्म 47 पे जीते हैं, फॉर्म 45 पे हमारे लोग जीते हैं। मरियम बीबी का मैं हैरान हूँ, मरियम बीबी वज़ीर आला तो बना दी गई, लेकिन जिस सीट पे वो जीते हैं वहाँ महर शराफत साहब हमारे नौजवान रहनुमा वहाँ से जीत चुके हैं। उनके बड़े बड़े सुरमा जो है वो हारे, लेकिन कुछ को फॉर्म 47 पे जिताया गया। पूरा इस्लामाबाद हम जीत चुके हैं, लेकिन हमारे लोगों को फॉर्म 47 पे हराया गया। और फॉर्म 47 क्या है, फॉर्म 45 क्या है? फॉर्म 45 वो रिपोर्ट है उस ग्राउंड सिचुएशन की कि हर पोलिंग स्टेशन पे जितना वोट पड़ता है वो सारा फॉर्म 45 पे आपके सामने होता है। प्रिजाइडिंग अफसर की दस्तखत होते हैं, उस पैसेशन प्रिजाइडिंग अफसर के दस्तखत होते हैं, अंगूठों का निशान होता है। वो रिजल्ट कुछ और कह रहा है, और एक कमरे में बैठ के आरओ साहब ने कोई अपनी मनमर्जी से 100 का 1000 बना देना, 10,000 का 1 लाख बना देना, 1 लाख से 10,000 बना देना। ये इस तरह से अगर आपने करना है इतने बड़े प्रोसेस की फिर क्या जरूरत थी? अगर हमने 25 करोड़ अवाम को निकाला और 25 करोड़ अवाम को हमने लाइन में लगाया, जिसमें 80-80 साल के हमारे बुजुर्ग, हमारे स्पेशल लोग व्हील चेयर्स पे 6-6 घंटे धूप में खड़े होकर उन्होंने वोट डाला, और वोट डालने के बाद रिजल्ट किसी और का निकला। आप मुझे ये बताइए, अगले इलेक्शन में फिर कोई वोट डालने निकलेगा? अगर लोगों के जहन में ये आ गया कि हम वोट क्यों डालें, रिजल्ट तो फॉर्म 47 पे बनेगा, ये चीज पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए जहर कातिल है। इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये इल्तिजा रखते हैं सामने, ये फॉर्म 45, फॉर्म 47 का इस कजिए का कोई हल निकालें। हम तो आईनी सियासी जदोजहद करेंगे, लेकिन सबसे बड़ी अदालत की जिम्मेदारी बनती है कि जिस तरह आपने रात को अदालत लगा के
یہ انشور کیا کہ الیکشن وقت پہ ہو. اور قاضی صاحب کی وہ بات ہمیں یاد ہے جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ پتھر پہ لکیر ہے کہ الیکشن ہوگا. الیکشن ہو تو گیا, لیکن کیا صرف الیکشن کرانا کافی ہے یا آزاد شفاف بھی اس کی ایک لازمی جز ہے؟ اگر آزاد شفاف الیکشن نہ ہو تو کل سینٹرل سیکریٹریٹ پی ٹی آئی کے مرکزی دفتر میں بھی میں نے یہ بات کی, اور آج اسلام آباد میں خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر اس وقت پارلیمنٹ سے چند قدم کے فاصلے پہ, سپریم کورٹ سے چند قدم کے فاصلے پہ یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ جس جمہوریت میں مینڈیٹ کا تقدس نہیں ہے وہ اس جمہوریت کا جنازہ نکلتا ہے. یہ ایسی ہے جتنا کسی بدن کے لیے روح کی اہمیت ہے, اسی لیے ایک جمہوریت میں مینڈیٹ کی عزت کی اہمیت ہے. لیکن افسوس جن لوگوں نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا انہوں نے خود ہی اس کا جنازہ پڑھا. بہرحال ہماری جدوجہد جاری ہے. انشاءاللہ کل آپ تحریک انصاف کو بھرپور سیاسی رنگ میں دیکھیں گے. انشاءاللہ عمران خان صاحب کا جو میسج ہے, ان کی جو ہوپ ہے, ان کی جو توقع ہے اپنے ممبران سے کہ ان کے مینڈیٹ کی حفاظت ہو, اور عوام نے جس جذبے سے ووٹ دیا ہے انشاءاللہ اس کی حفاظت ہوگی. شیراز ایک سوال لے لیں کہ آپ جس طرح شیراز بھائی کی بات, آپ شیراز بھائی کی بات. شیراز ایک نیوز سے للا, جب تحریک اعتماد پیش ہوا اس کے بعد آپ ایوان میں بیٹھے رہے, پھر خطاب بھی کیا, سب نے وہ دیکھا. اب اسی پارلیمنٹ میں آپ دوبارہ جا رہے ہیں جس پر آپ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ جو ہے مینڈیٹ چوری ہوا ہے, جو نمائندے آ رہے ہیں مینڈیٹ چوری کر کے آئے ہیں, تو کیا یہ کوئی تضاد نہیں کہ اس طرح آپ بیٹھیں گے؟ میدان کوئی خالی نہیں چھوڑیں گے, مورچہ خالی نہیں چھوڑنا. کل کچھ سرپرائز دے رہے ہیں سر؟ کوشش کریں گے کہ وہ جماعتیں جن کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, جس میں مولانا صاحب ہیں, جس میں اچکزئی صاحب ہیں, جس میں جماعت اسلامی ہے, جس میں اور جماعتیں ہیں. اور میں تو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا آج ایک بار پھر کہ حافظ نعیم صاحب نے جو مثال قائم کی ہے, میں سمجھتا ہوں ہم سب کو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ وہ بہادر آدمی ہے. اس نے کہا کہ مجھے مانگے تانگے کا مینڈیٹ نہیں چاہیے, یہ سیٹ میں نہیں جیتا اس لیے میں واپس کرتا ہوں. مسلم لیگ نون میں ایسے لوگ ہیں, چیمہ صاحب کی میں بات, نثار چیمہ صاحب, ان جیسے لوگوں کی بات کرنا چاہوں گا جن کو آفر کی گئی, انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں جیتے, ہم اپنے لوگوں سے دھوکہ نہیں کر سکتے. مصطفیٰ کھوکھر صاحب اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اصل مینڈیٹ سامنے آئے, اور اصل وزیر اعظم جس کو عوام نے منتخب کیا ہے عمران خان صاحب, وہ اپنی اس کرسی پہ بیٹھیں جس سے ان کو بین الاقوامی مداخلت پہ, غیروں کی ایما پہ ہٹایا گیا. یہ پاکستان بننے کے بعد 75 سال میں ایک بہت بڑی سازش ہے, بہت بڑا دھوکہ ہے کہ وہ ملک جس کو ہم آزاد سمجھتے ہیں کہ آج بھی اس کے فیصلے سمندر پار ہوتے ہیں. اچھا سر, علی صاحب کو خط لکھا جانا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے, کب تک وہ خط لکھ دیا جائے گا اور اس میں کیا کیا چیزیں جو ہے اس کا ذکر کیا گیا؟ یہ بہت اہم سوال ہے. قاضی انور صاحب ہمارے بڑے سینئر وکیل ہیں, انہوں نے خان صاحب سے میٹنگ, اس میں وہ موجود تھے جس میں خان صاحب نے یہ بات کی تھی, اور یہ بات سامنے آئی کہ آئی ایم ایف سے جب معاہدے میں حکومت پاکستان جا رہی تھی, خان صاحب بطور وزیر اعظم تحریک انصاف کی حکومت سے انہوں نے ایشورنس مانگی تھی کہ ہم آپ کے ساتھ ایگریمنٹ میں تو جاتے ہیں, لیکن کیا آپ بطور وزیر اعظم عمران خان صاحب ایشور کرتے ہیں کہ آپ کے نیچے جو الیکشن ہوگا وہ آزاد شفاف ہوگا؟ انہوں نے ایشورنس دی. تو عمران خان صاحب کا ان کا سارا کیس یہ ہے کہ ہم نے تو ایشورنس دی, کیا آئی ایم ایف نے یہ انشور کیا کہ اب الیکشن آزاد شفاف؟ علی صاحب لاسٹلی یہ بتا دیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹر پارٹی انتخابات میں چیئرمین کا امیدوار کون ہوگا, اور کل اپوزیشن لیڈر آپ کی طرف سے کون ہوگا؟ انشاءاللہ گور صاحب. اور اپوزیشن لیڈر ہمارے عمر ایوب خان صاحب جو ہیں وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ ہیں, اور آٹومیٹکلی ان کو بننا ہے, لیکن دیکھتے ہیں خان صاحب کیا فیصلہ کریں.